Assalamu alaikum. I hope you all are doing good. I am back again with another video and that is limitations. कहने को तो limitations a very common word जिसको हम कहते हैं कि एक certain limit of every person या एक हद होती है हर इंसान की जिससे वो beyond कोई काम नहीं कर सकता. I think limitation is actually a situation जिसमें that allows some actions and some possibilities to be done and not. हमें जब हम बड़े हो रहे होते हैं तो हमें बताया जाता है कि हमारी लिमिटेशंस क्या हैं एक्चुअली, और लिमिटेशंस में येस वेरी करती हैं. एक लड़के की लिमिटेशंस डिफरेंट होती हैं और एक लड़की की लिमिटेशंस डिफरेंट होती हैं. डेफिनेटली लड़कियां घर से बाहर निकल के बहुत सारे काम नहीं कर सकती व्हेन दे आर इनटू द टीन एज, जब छोटी होती हैं, एज़ कम्पेयर टू बॉयज़ जिनको हम बहुत ईजिली मार्केट्स में भी भेज देते हैं, या उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ इन टर्म्स ऑफ स्पोर्ट्स, इन टर्म्स ऑफ आउटिंग्स ये ज़्यादा होती हैं. और वो वेरी करता है कल्चर टू कल्चर एंड सराउंडिंग टू सराउंडिंग, एटमॉस्फेयर टू एटमॉस्फेयर. जिस एरिया जिस विसिनिटी में हम रह रहे होते हैं उसके अकॉर्डिंगली, या जिस सिचुएशन में हम रह रहे होते हैं उसके अकॉर्डिंगली. I personally believe yes, there should be limitations and limitations for girls, but at the same time there should be limitations for boys as well. और वो इसलिए होनी चाहिए क्योंकि देखिए लड़कों ने भी अपने एक सर्टन कैपेसिटी के अंदर कुछ काम करने हैं, और अगर आप लिमिटेशन सेट नहीं करेंगे तो बियॉन्ड द लिमिटेशंस देयर आर थिंग्स जो कि आपकी को एक्सप्लॉइट कर देती हैं, एंड एज अ रिज़ल्ट चीज़ें ख़राब होती हैं. लिमिटेशंस में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जैसा फॉर एग्जांपल हमारे पेरेंट्स या हमारे बड़े हमारे लिए लिमिटेशन सेट करते हैं, एंड आई बिलीव दैट इज़ राइट बिकॉज वो हमारे अपने लिए ठीक होती है और वो अपने एक्सपीरियंस की बेस पे करते हैं. उन लिमिटेशंस के अकॉर्डिंगली, उन लिमिटेशंस के साथ हम बड़े होते हैं, हम अपनी एजुकेशन कंप्लीट करते हैं, हम अपने फ्रेंड्स बनाते हैं, सोशल गैदरिंग्स करते हैं. हमारे एजुकेशन के स्टैंडर्ड्स हमारे लिमिटेशंस के अकॉर्डिंगली सेट होते हैं. यूजुअली गर्ल्स बड़ी होती हैं, उनको गर्ल्स कॉलेजेस में करा दिया जाता है ड्यू टू वट एवर रीज़न दैट इज़ अदर दैन दिस पर्टिकुलर टॉपिक. और उसमें ये होता है कि उनको तब भी कहा जाता है कि दे शुड कम बैक होम डायरेक्टली फ्रॉम कॉलेज, वेयर एज बॉयज़ डोंट डू दिस. और बॉयज़ को इतना रेप्रिमांड नहीं किया जाता जितना गर्ल्स को किया जाता है, बिकॉज जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं, जिस कल्चर में हम रह रहे हैं, जिस टाइम पीरियड में हम रह रहे हैं, दैट इज़ वेरी क्रिटिकल. बट एट द सेम टाइम दैट टाइम पीरियड इज़ वेरी क्रिटिकल फॉर बॉयज़ एज वेल. और बिलीव मी, मुझे लगता है कि लड़के ज़्यादा प्रॉब्लम का शिकार हो रहे हैं एज़ कम्पेयर टू गर्ल्स, क्योंकि उनके ऊपर एक शेल्टर आ जाता है और बॉयज़ को हम आज़ाद छोड़ देते हैं. जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हम सेल्फ लिमिटेशन स्टार्ट कर देते हैं, एंड दैट सेल्फ लिमिटेशन मीन कि हम अपने ऊपर सेल्फ इम्पोज रिस्ट्रिक्शंस लगा लेते हैं. सेल्फ इम्पोज रिस्ट्रिक्शन मीन कि सिचुएशन के अकॉर्डिंगली हम कुछ काम करते हैं और कुछ काम नहीं करते, एंड उसके अंदर हमारे बड़ों का अमल दखल बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि उन्होंने हमारा माइंड सेट वैसा किया होता है. बट उसमें हमारी अपनी सिचुएशन, हमारे अपने एक्सपीरियंसेस, क्योंकि बाय द टाइम हम सेल्फ लिमिटेशंस लगाते हैं तब तक हमारे अपने एक्सपीरियंसेस भी हो चुके होते हैं अबाउट सर्टन थिंग्स. एंड when you impose self limitation you experience really amazing things. and amazing thing means कि आप अपना जो हिडन पोटेंशियल होता है ना, जो आपके अंदर छुपी हुई चीज़ें होती हैं वो ढूंढ रहे होते हैं या वो सामने आ जाती हैं. इसलिए क्योंकि आप कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आप कहते हैं कि नहीं ये मैं करूँगा या मैं करूँगी, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप सोचते हैं कि आप नहीं कर सकते. आप अवेयर होते हैं अपनी लिमिटिंग थॉट्स के से. बाय लिमिटिंग थॉट्स आई मीन कि आप एक सर्टन एंगल में सोचना शुरू कर देते हैं, और वो एंगल बेशक हमेशा ठीक नहीं होता लेकिन हमेशा गलत भी नहीं होता. सो वो एक ऐसी चीज़ है जो आपके लिए एक्सपोज्ड होती है फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन योर लाइफ. यू बिगिन टू थिंक अबाउट बिग थिंग्स, या यू बिगिन टू थिंक अबाउट द थिंग्स जो आपको लगता है कि आप ये चैलेंज एक्सेप्ट कर सकते हैं, या वो काम कर सकते हैं, या वो पर्टिकुलर जॉब है जो आप कर सकते हैं जो पहले नहीं कर सकते थे. सो यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट ऑल द पॉसिबिलिटीज़ ऑफ लाइफ एक्चुअली. एक्चुअली यू स्टार्ट वर्किंग अबाउट द बिग ड्रीम्स. आपने जो जो चीज़ें अपनी लाइफ में सोची होती हैं अबाउट योर कैरियर, अबाउट योर प्रोफेशन, अबाउट योर लाइफ स्टाइल, अबाउट योर rest of your life, you start working accordingly within the boundaries. By boundaries I mean कि आप अपने खुद एक certain boundary set करते हैं. boundaries में बहुत सारी boundaries और limitations आ जाती हैं, and that means you surround yourself
with other big dreams. By other big dreams I means کہ آپ کی گروتھ اسٹارٹ ہو جاتی ہے. گروتھ کس سے اسٹارٹ ہوتی ہے؟ یو اسٹارٹ ارننگ منی. وین یو اسٹارٹ ارننگ منی سو یو ڈونٹ اسپینڈ دا انٹائر منی دیٹ یو آر ارننگ. آپ سارا پیسہ جو کما رہے ہیں وہ خرچ نہیں کرتے. وہاں پہ آپ لمیٹیشنس لگا دیتے ہیں. اور وہ لمیٹیشنس کس لیے ہوتی ہیں؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے جو پیسے اب آپ کما رہے ہیں اینڈ ناؤ یو ہیو اے فیملی ٹو فیڈ, سو آپ اس کے اکارڈنگلی اپنے اوپر لمیٹیشنس لگا لیتے ہیں. آپ ان کی فیس بھی دے رہے ہیں بچوں کی, آپ اپنی وائف کے خرچے بھی پورے کریں, آپ اپنے گھر کے خرچے بھی پورے کر رہے ہیں. دیٹ از اے لمیٹیشن دیٹ یو ہیو پٹ آن یور سیلف. آپ مہینے کے 2 لاکھ یا 3 لاکھ کما رہے ہیں لیکن وہ آپ اپنی ذات کے اوپر 10 یا 20 ہزار بھی نہیں خرچ کر پا رہے. اس لیے نہیں کہ آپ کر نہیں سکتے, اس لیے کہ آپ اپنے پرائیورٹیز سیٹ کر لیتے ہیں. اور وہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ یہ چیزیں ہم محنت کرتے چلے جاتے ہیں, پیسے کماتے چلے جاتے ہیں, گھر بناتے ہیں. اور گھر بنانے میں بھی ہماری اپنی سرٹن لمیٹیشنز ہوتی ہیں کہ ہم کہاں گھر بنائیں گے, کیا بنائیں گے, کیونکہ ہم نے اپنے بیک اینڈ کو سیف رکھنا ہوتا ہے. سو دیز آر ایکچولی دا لمیٹیشنز, جو ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ دے ریئلی ایکچولی دے ایگزسٹ. بیسکلی یہاں پہ پوائنٹ بریکنگ لمیٹیشنز بھی آتا ہے. بائی بریکنگ لمیٹیشنز آئی مین کہ ہم جب اپنی سیلف امپوز لمیٹیشنز لگاتے ہیں اپنے اوپر اباؤٹ آر منی, اباؤٹ آر ہابیز. ہم بہت سارے کام کرنا چاہتے ہیں, ہم اس لیے نہیں کرتے کہ ہمیں ایک سرٹن ٹائم پہ یہ لگتا ہے کہ دس از جسٹ اے ویسٹ آف منی, ویسٹ آف انرجی, کیونکہ ہم اپنی اس انرجی کو یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں فار آر فیوچر. کیونکہ ہم ایک ایسے سرٹن اسٹیج پر آ چکے ہوتے ہیں جہاں پہ ہماری انرجی کی یا ہماری ہیلتھ کی یا ہمارے منی کی یا ہمارے ٹائم کی اور لوگوں کو ضرورت ہے. ہم اپنی پرائیورٹیز بالکل چینج کر لیتے ہیں, ہم اپنے گولز چینج کر لیتے ہیں کیونکہ ہم اپنے اوپر لمیٹیشن لگا لیتے ہیں. اینڈ وی ڈونٹ ریئلائز دس. I think 99.9% people do not realize that we all are living in limitations. I am living in limitations because my limitations don't allow me to be very open. My limitations don't allow me to spend a lot of money or whatever I am earning. My limitations don't allow me to stay outside for hours during the working days. اس لیے نہیں کہ مجھے کسی نے روکا ہے, اس لیے کیونکہ میرے اپنے کچھ سیٹ گولز ہیں, میں نے اپنے کچھ کام ہیں جو کرنے ہیں, وہ ڈیلی بیسس پہ کرنے ہیں. اور اگر اس سے بیونڈ مجھے کچھ کرنا پڑتا ہے ڈیفینیٹلی میری لمیٹیشنس کی بریک ہوتا ہے, اینڈ دین تھنگس گیٹ ڈسٹرب اینڈ تھنگس گیٹ چینج. سو لمیٹیشنس آر دیئر ان دا انٹائر لائف. بٹ بلیو می, ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے ایز پیرنٹس بھی کہ ہم جب لمیٹیشنز لگائیں رائٹ فرام دا بگننگ تو وہ لمیٹیشنز دونوں پہ لگائیں. بوتھ دا جینڈر ریکوائر دا لمیٹیشنز, بیکاز ہم جس ایرا میں رہ رہے ہیں, آئی ریپیٹ دس, اور میں نے شروع میں بھی بولا تھا, ہم جس ایرا میں رہ رہے ہیں اس میں ٹائم از ویری کروشل اینڈ ویری کریٹیکل. موسٹ پیپل آر ڈپینڈنگ آن دیئر میڈس اینڈ ڈرائیورز اینڈ دیر آر نو لمیٹیشنز. دین ہم بعد میں چیک اینڈ بیلنس رکھ لیتے ہیں, دیٹ از سم تھنگ ایلس, بٹ دین دیر آر نو لمیٹیشنز. Basically, there are certain things that you limitize yourself, and then you think you are living a very happy life. But at the same time, you need to understand that you need to tell yourself that you are capable enough and competent enough to live a very healthy life. Because if you are earning, if you are spending money and your time and your energy on your family, that means you are capable enough to do so, you are competent enough to do so. Not everybody is doing so, کیونکہ ہم جس سوسائٹی کے اندر رہ رہے ہیں وہاں پہ ہر شخص اتنا کمپٹنٹ نہیں ہے. پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے, فیملی ٹو فیملی ویری کرتا ہے, بیک گراؤنڈ ٹو بیک گراؤنڈ ویری کرتا ہے. سب اپنی فیملی میں لوگوں کو اتنی اوپنلی چیزیں کرنے کی اجازت نہیں دیتے ہیں جتنی شاید اس فیملی کے 1-2 لوگ دیتے ہوں گے. بٹ ایز اے ریزلٹ کیا ہوتا ہے, دیٹ فیملی از اے ویری ہیلدی فیملی. Believe that you are good enough to do whatever you are thinking, whatever you are planning. کیونکہ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ جو لمٹس میں نے اپنے لیے سیٹ کی ہیں اگر میں اس کو کراس کروں تو میرے لیے چیزیں خراب ہوں گی, بٹ ایٹ لیسٹ یو گیٹ انف اسٹرینتھ اینڈ بریوری کہ آپ اس کو کراس کر کے دیکھتے ہیں, اور اس کو کراس کرنے کے بعد جو اس کے کانسیکوینسز ہوتے ہیں ان کو بیئر کر لیتے ہیں. سو دیز آر بیسیکلی کالڈ دا لمیٹیشنز. But I would like to say one thing, and that is keep trying and never say you can't do these things, because these are the self-imposed limitations, and these limitations are there for the betterment of yourself and your family. But I repeat, keep trying and never give up. Allah Hafiz.